मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सब सुनने वालों को, अपने सब लिसनर्स को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब? और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं, ये आप लोग अपना फीडबैक मुझे कमेंट्स के ज़रिए दे सकते हैं। मेरी कल वाली एपिसोड पर जितने भी लोगों ने कमेंट किया है उन सब का नेम इस स्टोरी की लास्ट में मैं ऑन एयर करूँगी, तो आप स्टोरी एंड तक सुनते रहिएगा। लिसनर्स, आज आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ही खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ जो मोहम्मद शहरयार ने रावलपिंडी से हमारे साथ शेयर की है। स्टोरी शुरू करने से पहले जितने भी लिसनर्स मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल की स्टोरीज़ को सुन रहे हैं मगर अभी तक उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल पर आप लोगों के लिए रियलिटी बेस्ड पैरानॉर्मल हैपनिंग्स की स्टोरीज़ हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। बढ़ते हैं आज की खौफनाक कहानी की तरफ। मोहम्मद शहरयार रावलपिंडी से हमें ईमेल करते हैं, मेरे चैनल की स्टोरीज़ को बहुत लाइक करते हैं और वो कहते हैं कि मैं भी आपके साथ अपनी ज़िंदगी की एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ जो कि उनकी ज़िंदगी का एक ऐसा नाकाबिले फरामोश हिस्सा है जिसे वो चाह कर भी भुला नहीं सकते। शहरयार कहते हैं कि वो एक प्राइवेट हॉस्पिटल में मेडिकल स्टाफ के जो एमएस के हेड होते हैं उनके वो असिस्टेंट हैं और उनके साथ वो हॉस्पिटल में जॉब करते थे। वो प्राइवेट सेक्टर का एक हॉस्पिटल था। वहाँ पर एक वार्ड था, वार्ड नंबर 5, जो कि लोगों का ये मानना था कि वो आसेब ज़दा है। वहाँ पर जितने भी पेशेंट्स को एडमिट किया जाता था उनकी हालत बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती थी और उनमें से बहुत से पेशेंट अपनी ज़िंदगी की बाजी को हार जाते थे। और जो उनके पेशेंट्स के साथ उनके जो रिलेटिव्स होते थे, जो उनके केयर टेकर्स होते थे, वो यही कहते थे कि रात के टाइम इस वार्ड से हमें, जो इसके सामने एक बंद कमरा है जिसको वो स्टोर रूम के तौर पर यूज़ करते थे, वहाँ से खौफनाक आवाज़ें आती हैं। जब ये काम बहुत ज़्यादा शुरू हो गया तो उस वार्ड के वो जो 2 रूम्स थे जहाँ पर पेशेंट्स को रखा जाता था, वो रूम्स भी बंद कर दिए गए। इस तरह से जो वार्ड नंबर 5 था वो बिल्कुल वीरान हो चुका था। वहाँ का जो स्टोर रूम था उसको कभी कभार यूज़ किया जाता था अगर वहाँ पर कोई पुरानी चीज़ रखनी होती थी या रिपेयरिंग के लिए कुछ वहाँ से निकालना होता था। हॉस्पिटल की जो रिसेप्शन थी उसकी राइट साइड पर अगर टर्न होकर देखा जाए तो वार्ड नंबर 5 था। अब जो रिसेप्शंस पर जो फीमेल स्टाफ इवनिंग में जो ड्यूटी पर होती थी वो भी ये कहती थी कि हमें वार्ड नंबर 5 से अक्सर खौफनाक आवाज़ें आती हैं। इस तरह से लगता है कि वहाँ पर कोई होता है। कभी कभार स्टोर के अंदर से चीज़ों के इधर उधर होने की आवाज़ें आती हैं। कभी कभार कोई स्टोर को नॉक करता है। अक्सर वो लोग परेशान रहते थे। एक दफ़ा ऐसा हुआ जो इवनिंग स्टाफ की फ़ीमेल्स थीं वो जॉब पर थीं, ड्यूटी पर थीं अपनी। थोड़ी ही देर के बाद लाइट ऑफ हो गई। भाग दौड़ करने पर जब हॉस्पिटल के जनरेटर्स ऑन किए गए तो उन लोगों ने देखा कि वार्ड नंबर 5 में एक व्हील चेयर है जो स्टोर रूम से बाहर है और उस व्हील चेयर को बाकायदा मूव होते देखा गया। कभी वो बिल्कुल स्टोर के पास होती थी, थोड़ी देर के बाद वो बिल्कुल वार्ड के एंड पर होती थी, फिर थोड़ी देर के बाद वो बिल्कुल वार्ड के
सेंटर में होती थी। अब जितना भी उनका फ़ीमेल स्टाफ था वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब था। जब उन्होंने वाजिया इतनी ज़्यादा हैपनिंग्स देखी तो उन लोगों ने, जो उनके हेड ऑफ स्टाफ थे, उनको उन लोगों ने कह दिया कि हमने इवनिंग के टाइम यहाँ पर जॉब नहीं करनी, आप बेशक हमारी शिफ्ट चेंज कर दें या आप लोग, हम रिज़ाइन कर देंगे, टर्मिनेट कर दें हमें, बेशक हमने यहाँ पर जॉब नहीं करनी, क्योंकि बहुत वाजिया वो चीज़ें अब डराने लग गई थी। जो डे टाइम का स्टाफ था वो कहते थे कि कभी कभार हमें भी यहाँ से कुछ परछाइयाँ नज़र आती हैं उस वार्ड से, और वहाँ से अक्सर डिस्टर्बिंग होती है। जो स्वीपर थे जब वो सफाई करते थे उस वार्ड की, बेशक वो वीरान था, बेशक वो बंद था, लेकिन वो हॉस्पिटल का एक हिस्सा था, तो वो यही शिकायत करते थे कि ये जो व्हील चेयर है इससे हमें प्रॉब्लम होती है। जब भी हम सफाई करते हैं वो व्हील चेयर, कभी अगर हम कोने में खड़ी करके आते हैं, हम वापसी पर आते हैं तो वो व्हील चेयर दोबारा स्टोर के आगे पड़ी होती है। काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स शुरू हो गई थी। तो वहाँ के जो एमएस थे, जो हेड थे वहाँ के, उन्होंने ये डिसाइड किया कि इवनिंग की जो ड्यूटी होती है वो मेल्स करेंगे। जब उस मेल स्टाफ में शहरियार की भी ड्यूटी लगाई गई तो शहरियार कहते हैं कि हम लोग अभी अपनी ड्यूटी कर ही रहे थे, नाइट ड्यूटी थी हम लोगों की, बाहर बहुत शदीद बारिश हो रही थी। थोड़ी ही देर के बाद ऐसा फील हुआ, जो वार्ड नंबर 5 का जो स्टोर रूम है जिससे लोगों को शिकायतें थीं, वहाँ से अंदर की तरफ से ज़ोर ज़ोर से कोई विंडो को नॉक कर रहा है। शहरियार के साथ 2 लोग और भी थे जो ड्यूटी पर थे, वॉचमैन भी था, स्वीपर भी थे। शहरियार कहते हैं कि हमने स्वीपर से कहा कि ज़रा देख कर आओ ये किस तरफ से आवाज़ें आ रही हैं। जब वो वार्ड नंबर 5 में गया तो उसने आकर बताया कि जो वार्ड नंबर 5 में स्टोर रूम है, जो बंद स्टोर रूम है, वहाँ से अंदर से आवाज़ें आ रही हैं। वो सब लोग गए, उन्होंने जाके उसको खोला, अंदर जाके जब देखा वहाँ पर कोई चीज़ नहीं थी। उस व्हील चेयर को सुबह जो डिपार्टमेंट के लोग थे वो उठाकर स्टोर में रख कर गए थे, और उसके ऊपर काफ़ी चीज़ें रख के गए थे कि इस व्हील चेयर से अक्सर लोगों को प्रॉब्लम है। वो व्हील चेयर दोबारा दरवाजे के पास पड़ी थी। सब लोग बहुत हैरान हुए, उन्होंने फिर दरवाजे को लॉक किया और आकर अपनी ड्यूटी करने लग गए। थोड़ी ही देर के बाद पूरे हॉस्पिटल की लाइट ऑन थी, वार्ड नंबर 5 की लाइट ऑफ हो गई। जब इन लोगों ने देखा कि लाइट अचानक से ऑफ हो गई है, रिसेप्शन वाली जगह से सब उठे वार्ड नंबर 5 में जाने के लिए, तो उन्होंने देखा कि वार्ड नंबर 5 में बिल्कुल कोने पर सामने कोई खड़ा है, क्योंकि बाकी हॉस्पिटल की लाइट्स ऑन थी और वो भी सामने रोशनी जा रही थी। वहाँ पर कोई खड़ा है व्हील चेयर के साथ, लाइक व्हील चेयर को कोई यूज़ कर रहा है, व्हील चेयर को कोई चला रहा है। देखने पर इस तरह से फील हो रहा था कि वहाँ पर कोई औरत है जो उस व्हील चेयर को चला रही है। इन लोगों ने जब ये माजरा देखा, टॉर्च ऑन करके इन्होंने कहा आगे जाके देखते हैं यहाँ पर कौन है। जिस टाइम ये लोग आगे गए, शहरियार भी इनके साथ थे। शहरियार कहते हैं जब हम लोग आगे गए, हम 4 लोग थे, जब हम लोग आगे गए तो हमने देखा कि वहाँ पर एक लड़की है, उस व्हील चेयर को वो चला रही है, खाली व्हील चेयर को। जैसे ही हम लोग गए, उसने स्टोर वाला रास्ता क्रॉस किया और वो वार्ड के बिल्कुल एंड पर जाके खड़ी हो गई। हम लोग बहुत डर रहे थे, हम थोड़ा सा आगे गए तो वो जैसे ही राइट साइड पे टर्न हुई, राइट साइड की तरफ वॉशरूम्स थे, जैसे वो राइट साइड पे टर्न हुई, हम लोगों ने ये समझा ये वॉशरूम की तरफ गई है। जब हम लोग वॉशरूम में गए, हमने जाके सारा वॉशरूम चेक किया, वहाँ पर कोई चीज़ नहीं थी। हम लोगों को समझ नहीं आई कि वो व्हील चेयर को लेके वो चीज़ कहाँ चली गई। हम लोग बहुत ज़्यादा डरे, हम लोग वापस आ गए। अब बेशक हम लोग मर्द थे, लेकिन थे तो इंसान ही। जब ऐसी चीज़ें वाज़िया नज़र आने लग जाएं और आपके ज़हन में एक ख़ौफ पैदा हो जाता है इन चीज़ों को लेकर। शहरियार कहते हैं हम लोग बहुत डरे। थोड़ी ही देर के बाद वार्ड नंबर 5 से चीखों की आवाज़ें आने लग गई। इस तरह से फ़ील हो रहा था जैसे कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है। हम लोग फिर भागे भागे गए, उस वक्त लाइट आ चुकी थी। हम लोग फिर भागे भागे गए तो स्टोर रूम के अंदर से चीखों की आवाज़ें आ रही थी, किसी औरत की चीखने की। हम लोगों ने फिर जल्दी जल्दी स्टोर रूम को खोला तो अंदर कोई भी नहीं था। जो व्हील चेयर हमने थोड़ी देर पहले बाहर देखी थी
وہ ویل چیئر اب اسٹور روم کے اندر تھی. ہم لوگ بہت زیادہ ڈرے. ہم نے پھر اسٹور روم کو لاک کر دیا. بڑی مشکل سے ہم لوگوں نے وہ ڈیوٹی کی. صبح ہم نے یہ ساری بات جو ہمارے ڈاکٹرز تھے اور جو ایم ایس تھے ان کو بتائی. اب وہ بھی اس چیز کو لے کے سیریس ہو گئے تھے. جو ہمارے ایم ایس تھے انہوں نے ہمیں کہا کہ آج نائٹ میں وہ ہمارے ساتھ ڈیوٹی کریں گے. میں بھی انہیں یقین نہیں آ رہا تھا ان چیزوں پہ. آج ہمارے ساتھ ایم ایس بھی ڈیوٹی پر تھے. تقریباً 12:30 بجے کا ٹائم تھا. پھر وارڈ نمبر 5 میں ایسا لگ رہا تھا کوئی چل رہا ہے، جبکہ ابھی ہاسپٹل میں اتنا رش نہیں تھا. اور وارڈ نمبر 5 جیسے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وارڈ نمبر 5 بند رہتا تھا. وہاں پر تو کوئی آتا جاتا ہی نہیں تھا. تو پھر وہاں پر کون چل رہا تھا؟ جب ایم ایس نے بھی کسی کے چلنے کی آواز سنی تو وہ تھوڑے چونکے، اور اٹھ کر انہوں نے جیسے ہی جھانک کر آگے دیکھا تو باتھ روم کے کونے پر ایک لڑکی کھڑی تھی. انہوں نے ہم سب سے کہا کہ اس طرف تو کوئی آتا جاتا نہیں ہے، پھر یہ وہاں پر کوئی فیمیل کھڑی ہے، کہیں یہ اسٹاف کے کوئی ممبر نہ ہو. لیکن پھر ساتھ انہوں نے یہ بھی بات کر دی کہ ایوننگ میں تو اب فیمیل اسٹاف ہوتا ہی نہیں ہے، پھر یہ کون ہے. ہم سب ان کے ساتھ گئے. جیسے ہی ہم گئے وہ ہمارے سامنے باتھ روم کی طرف گئی. لڑکی تھی بالکل، اس کا چہرہ بھی خوفناک نہیں تھا. ہم لوگ سارے ان کے پیچھے گئے تو ہمارے سامنے وہ واش رومز کے اندر چلی گئیں. وہاں پر جا کر ایک واش روم اندر جو ٹوائلٹ ہوتے ہیں وہ بند تھا. اندر پانی کے چلنے کی آوازیں آ رہی تھیں. ہم لوگ باہر آ گئے. ہم نے مناسب نہیں سمجھا وہاں پر ٹھہرنا. تھوڑی ہی دیر کے بعد واش روم کا دروازہ کھلا. ہم لوگوں نے یہی سوچا کہ ابھی باہر کوئی آئے گا. 10-15 منٹ ہم وہاں پر کھڑے رہے مگر باہر کوئی نہیں آیا. ایم ایس نے کہا ہم اندر جا کے دیکھتے ہیں کہ اندر کون تھا. جب ہم لوگ اندر گئے تو اندر کوئی بھی نہیں تھا. وہ لڑکی کون تھی، کون نہیں تھی، وہ کیا چیز تھی، وہ کہاں سے آتی تھی، کیسے غائب ہو جاتی تھی. اب ہم سب لوگ بہت پریشان ہو گئے تھے. ایم ایس کو بھی اب یقین ہو گیا تھا کہ یہاں پر واقعہ جنات اور غیر مرئی مخلوقات ہیں. ہم لوگ واش روم سے باہر نکلے. جیسے ہی ہم لوگ اسٹور روم کے پاس سے گزرنے لگے اسٹور روم کی ونڈو کسی نے کھولی. ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ہمارے سامنے ونڈو ایک سائڈ سے کھلی ہے. ہم لوگ دیکھنے لگ گئے تو اندر جو لڑکی ہم نے واش روم میں جاتی دیکھی تھی وہ وہاں پر کھڑی تھی اور اس کا چہرہ بہت ہی زیادہ بھیانک تھا. جب ہم نے اس کی اتنی خوفناک آنکھیں دیکھی ہم لوگوں کی چیخیں نکل گئی اور ہم لوگ وہاں سے بھاگ گئے. واچ مین کو بھی بلایا، ڈاکٹرز کو بھی کال کی. سارا سٹاف، سارا وہاں پر ہاسپٹل کے جتنے بھی تھے ڈاکٹرز، وہ ہیڈ وہاں پر سب اکٹھے ہو گئے. اب سب کو یقین ہو گیا تھا کہ واقعہ ہی وارڈ نمبر 5 میں کوئی پرابلم ہے. مجھے اس ہاسپٹل میں جاب کرتے ہوئے بھی 5 سے 6 ماہ ہوئے تھے. جو ڈاکٹرز تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے لاسٹ ایئر اس ہاسپٹل کو ٹیک اوور کیا ہے، کیونکہ پہلے یہ ہاسپٹل کسی اور کے پاس تھا، پھر یہ والا سٹاف یہاں پر آیا. ان لوگوں نے اس چلتے ہوئے ہاسپٹل کو کیوں خالی کیا اس کی وجہ ان کو آج پتہ چلی. اب بھی وہ ہاسپٹل ورکنگ میں ہے مگر وہاں پر نائٹ شفٹ بند ہو چکی ہے. مغرب سے پہلے 5 بجے تک اس ہاسپٹل میں پیشنٹس آتے ہیں، ان کو چیک کیا جاتا ہے. 5 بجے کے بعد وہاں پر کوئی بھی نہیں ہوتا. یہ میری زندگی کی بالکل سچی خوفناک کہانی ہے. میں نے خود اس کو فیس کیا ہے. میں اس کا آئی وٹنس ہوں. کاز آف سم پرابلمس میں ہاسپٹل کا نیم آن ایئر نہیں کر سکتا. تو یہ تھی شہریار کی خوفناک کہانی جو انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. بالکل لسنرز، یہ بات سچ ہے. ہاسپٹلس میں بھی یہ چیزیں بہت پائی جاتی ہیں. پیرا نارمل جو انویسٹیگیٹرز ہیں ان کا ماننا یہ ہے کہ جس طرح سے اسکول اور کالجز ہانٹیڈ ہوتے ہیں اسی طرح سے ہاسپٹلس کی بہت زیادہ ریشو ہے ہانٹیڈ ہونے میں. اٹ مائٹ بی پاسبل کہ وہاں پر کیجولیٹیز ہوتی ہیں، اموات ہوتی ہیں، مختلف قسم کے پیشنٹس آتے ہیں. وہ کن کن تکلیفوں سے گزر کے وہاں پر آئے ہوتے ہیں. وہاں پر ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں، مردہ خانہ، وہاں پر ان اموات کو رکھا جاتا ہے. ان میں سے پھر کچھ چیزیں شاید وہ پرانے اثرات لے کر یا کچھ لوگ پہلے سے ان پر جنات کا بسیرا ہوتا ہے جو وہیں پر رہ جاتے ہیں.
کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن ہاسپٹلس کی بھی بہت بڑی ریشو ان چیزوں میں پائی جاتی ہے۔ شہریار کی کہانی بہت ہی خوفناک تھی، مجھے سن کے بہت خوف آیا ہے کہ جب ایک جگہ پر آپ نے 24 گھنٹے رہنا ہو، جہاں پر آپ کی جاب ہو، جہاں پر آپ نے روز جانا ہو، وہاں پر اگر ایسی چیزیں ہوں تو وہاں پر سروائیو کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھا کریں۔ میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کو ایک میسج دیتی ہوں، آیت الکرسی کا ورد رکھا کریں، نماز پڑھا کریں اور اللہ سے دعا مانگا کریں کہ اللہ ہمیں اپنی امان میں رکھے۔ وہ کیا چیز تھی جو اس ہاسپٹل میں ہے، وہ وہاں پر کیوں ہے، اس کی بیک گراؤنڈ ہسٹری کیا ہے، یہ کوئی نہیں جانتا، مگر اتنا ضرور جانتے ہیں کہ وہ ہانٹڈ ہے، وہ اسیب زدہ ہے۔ اس ایک وارڈ کی وجہ سے وہاں پر نائٹ شفٹ میں کسی مریض کا علاج نہیں ہوتا۔ تو ہم سب کی یہی دعا ہے کہ اللہ میاں سب پہ اپنا رحم کرے، کرم کرے۔ اپنے لیے بھی دعا کیا کریں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیں کہ آپ کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی ہے شہریار کی۔ تھینک یو ویری مچ شہریار، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ کل انشاءاللہ کسی نئی سٹوری کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اب میں ان لوگوں کے نیمز آن ایئر کروں گی جن لوگوں نے ہمیں کل والی سٹوری پر کومنٹ کیے تھے۔ آفتاب خان ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتے ہیں، مستحسان دانش ہمیں انڈیا سے کومنٹ کرتے ہیں، نیلم ہمیں پاکستان سرگودا سے کومنٹ کرتی ہیں، محمد عمار ہمیں پاکستان فیصل آباد سے کومنٹ کرتے ہیں، عشاء اوان ہمیں پاکستان ہارون آباد سے کومنٹ کرتی ہیں، خضر عمران ہمیں پاکستان اوکاڑا سے کومنٹ کرتے ہیں، ہرمین بلال ہمیں پاکستان اوکاڑا سے کومنٹ کرتی ہیں اور ہماری سٹوریز کو بہت لائک کرتی ہیں۔ تھینک یو ویری مچ ہرمین۔ ناہید ایاز ہمیں پاکستان سے کومنٹ کرتی ہیں، آئی گیس کیونکہ انہوں نے اپنا سٹی اور کنٹری مینشن نہیں کیا۔ کہ خان ہمیں کومنٹ کرتے ہیں۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ آج والی سٹوری پر جو لوگ کومنٹ کریں گے ان کے نیمز انشاءاللہ میں کل ضرور آن ایئر کروں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں، اپنی فیملیز میں شیئر کریں، اور بھی لسنرز کو میرے چینل کا حصہ بنائیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ اسی طرح میں آپ لوگوں کے لیے خوفناک کہانیاں لے کر آتی رہوں گی۔ کل آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی خوفناک کہانی کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔